अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ यशमीन जमाल। आज के दिन की कुछ बहुत बड़ी खबरें। इद्दत केस फैसला उसका ऊपर महफूज हुआ था कि क्या सज़ा मुअत्तल हो सकती है कि नहीं हो सकती, उसका क्या बैकग्राउंड है, उसकी लीगल स्टैंडिंग क्या है, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन दरखास्त मुस्तरद कर दी गई है, खबर जो है वो आप तक पहुँच गई होगी। दूसरा, रिजर्व सीट्स का मामला। रिजर्व सीट्स के अंदर जो है वो क्या फ्यूचर होगा, क्योंकि एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि गुज़िश्ता कल में या आज तक फैसला हो जाएगा उसका, लेकिन अब हमने देखा कि समाअत को फर्दर मुलतवी कर दिया गया और सोमवार को 11:30 बजे तक के लिए समाअत को जो है वो आगे ले जाया गया। इद्दत केस पर बात करने से पहले मेरे ख्याल है जो सबसे एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, आज जो कोर्ट के बाहर के मनाजिर हम तक पहुंचाए गए। और जब शुरू में खबर आई तो ये बताया गया कि वहाँ पर लोग बाहर एहतजाज कर रहे थे, जब गफीर था लोगों का, जो रहनुमा थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनको अपनी गाड़ियों तक पहुँचने में बहुत दुश्वारी हुई। लेकिन जब इसको हमने फर्दर प्रोब किया तो हमें पता चला कि वहाँ पर लोग बिल्कुल मौजूद थे, एहतजाज भी कर रहे थे, दुश्वारी भी हुई। लेकिन एहतजाज का रुख जो है वो शायद PTI के अपने रहनुमाओं की तरफ था। वो जहाँ पर इस बात पर यह एहतजाज था कि इमरान खान साहब के साथ जो हो रहा है वो ज्यादती हो रही है, इद्दत केस का फैसला उनको मंजूर नहीं है लोगों को। लेकिन लोग कहीं ना कहीं अपनी नाराज़गी का इजहार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से करने के लिए भी वहाँ पर जमा हुए थे। और हमारी इत्तलात के मुताबिक उमर अयूब साहब को बहुत धक्कम पेल के बाद गाड़ी में एक तो पहले बैठने का मौका मिला, उसके बाद लोगों ने उनकी गाड़ियों को भी जो है वो गाड़ी को भी जो है वो मारने की कोशिश की और लोग उनकी गाड़ी को रोकने की कोशिश कर रहे थे। और उस वक्त वहाँ पर जो मूड था, जो फील थी, वो ये थी कि लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे और लोगों का नारा ये था कि किस किस्म के लीडर हैं जो कि हमारे लीडर के लिए यानी कि इमरान खान को बाहर निकालने के लिए अभी तक कुछ भी नहीं कर पा रहे और इस बुरे हद तक तरीके से जो है वो नाकाम हो रहे हैं। ये वो एक एस्पेक्ट है जिसके ऊपर हम पहले से काफ़ी दिनों से बात करें कि लोग अब आहिस्ता आहिस्ता जो PTI का एक डाई हार्ड वोटर और सपोर्टर है वो इनसे नाला होता जा रहा है, वो मायूस होता जा रहा है जो करंट इस वक्त लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उससे। और इसका बैकग्राउंड जो है वो खाली ये नहीं कि ये कोई मेरा तज्जिया है या मेरे जैसे कुछ और साथी मीडिया के जो है वो ये बातें कर रहे हैं। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी एक्टिव लीडरशिप है वो खुद इस बात का बेतराफ़ भी करती है कहीं ना कहीं। मेरे अपने प्रोग्राम्स के अंदर रऊफ हसन साहब ने एक दफ़ा मुझे ये बात कही कि अगर हम X पर जाके कोई पोस्ट करते हैं सोशल मीडिया के ऊपर जाके तो उसके नीचे जिस तरह की ज़बान लोग, उन्होंने कहा कि हमें गालियाँ देते हैं हमारे जो वर्कर्स और सपोर्टर्स हैं, उनका ये ख्याल है कि हम कोई गैर ज़रूरी सब्र का और रिस्ट्रेंट का और पेशेंस का मुजाहरा करें जो कि हमें नहीं करना चाहिए और हमें सड़कों पर निकलना चाहिए और हमें एहतजाज करना चाहिए और व्हाट वी आर डूइंग इज़ नॉट इनफ। जो वोटर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो ये चाहता है कि जो बाहर बैठी हुई लीडरशिप है PTI की वो एक ज़्यादा अग्रेसिव स्टैंड ले इस पूरे मामले के ऊपर और उनको वो मायूस हो रहे हैं इनके रवैयों से। जुनैद अकबर साहब वो मेरे प्रोग्राम में एक दिन तशरीफ़ लाए तो उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के अंदर इस कदर गम और गुस्सा है कि वो एक लम्हे के लिए भी इस बात को सुनने को और बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है कि हम क्यों सब्र का मुजाहरा करें या रिस्ट्रेंट जो हम कर रहे हैं उसकी वजह आखिर क्या है, हम क्यों किस ग्राउंड के ऊपर रिस्ट्रेंट कर रहे हैं। आज मुझे लगता है कि वो जो पहला उसका एक अमली मुजाहरा है PTI के सपोर्टर्स उन्होंने कर दिया इस बात का कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सपोर्टर क्या चाहता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सपोर्टर चाहता है कि आप बाहर निकलें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सपोर्टर चाहता है कि आप सड़कों पर निकल के डिसरप्शन क्रिएट करें शायद, क्योंकि उनका ये ख्याल है कि जब तक हम एग्रेसिव नहीं होंगे, ये लोग ज़्यादा खुलकर एग्रेसिवली बात नहीं करेंगे, तब तक इमरान खान का बाहर आना शायद मुमकिन नहीं होगा क्योंकि सिस्टम के ऊपर से एतमाद जो है वो उठ गया है। तो एक तो आज के दिन की एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी। इद्दत केस का जो मामला है 3 फरवरी को एक फैसला आया था जिसके अंदर इमरान खान साहब को बुशरा बीबी साहिबा को 7-7 साल की रिस्पेक्टिवली सज़ा सुनाई गई थी, उन्हें कसूरवार ठहराया गया था। मैं ये बात मुतअद्दिद बार पहले भी कह चुकी हूँ, मैं इस वीडियो में भी कहूँगी, मैं जब जब इस केस पर बात करूँगी और जहाँ जहाँ बात करूँगी मैं ये बात करूँगी कि ये एक इंतहाई शर्मनाक केस है, एक ऐसा मामला और केस है जिस पर बात करते हुए मुझे एक खातून होने की हैसियत से तकलीफ होती है, बल्कि खातून भी छोड़ें इस मुल्क की शहरी होने की हैसियत से तकलीफ होती है कि हम कौन से ऐसे मामला और इशूज़ हैं जिनके अंदर लोगों की ज़ाती ज़िंदगी में हम घुसे हुए हैं। और ये कोई लिबरल, कोई प्रोग्रेसिव, कोई वेस्टर्न जो है वो मेरी आइडियोलॉजी या मेरी थॉट या सोच नहीं है, ये तो हमारे मज़हब ने भी कहा है। सैंक्टिटी जो है बहुत सारी चीज़ों की जहाँ पर हमारा मज़हब बताता है कि आपने उसको वायलेट नहीं करना, वहीं पर इस चीज़ की भी, इस मामले की सैंक्टिटी और इंटेग्रिटी भी ऐसी ही है। एक खातून खुद इस बात की गवाह है कि उसने क्या इद्दत की मुद्दत पूरी की है, नहीं की है, कैसे की है, कब की है, कहाँ की है। जो उसने कह दिया एक आम इंसान को जिसको उसने ये बात कह के गवाही दे दी, वी एज ऑर्डिनरी पीपल हैव टू टेक हर वर्ड फॉर इट, क्योंकि ये अल्लाह मियाँ का बताया हुआ असूल और कानून है। अब अगर वो गलत बयानी से काम ले रही है तो मेरा ख्याल है कि उसका और उसके अल्लाह, उसके रब का मामला है, वो मेरा, आपका, किसी अदालत का, किसी खावन मानिका का, किसी वकील का मामला नहीं है। शर्मनाक केस है। इस हद तक शर्मनाक है कि जब अपने ही दिए हुए बयानात को दूसरे वकला पढ़ के सुनाने की कोशिश करते हैं तो मानिका साहब के वकील जो है उठ जाते हैं और कहते हैं
عدالت میں خواتین بیٹھی ہیں تو تھوڑی سی گفتگو غیر مناسب بیان ہے آپ نہ پڑھیں. غیر مناسب بیان جمع کراتے ہوئے, کسی سے لکھواتے ہوئے, اس کو فرسٹ ٹائم عدالت میں پریزنٹ کرتے ہوئے نہ خبر مانیکا صاحب کو شرم آئی, نہ ان کے وکیل کو شرم آئی, لیکن جب کوئی دوبارہ پڑھتے اس کو تو پھر خواتین کی پریزنس میں آپ کو شرم آتی ہے. اس ملک کی ہر خاتون کے آگے آپ لوگوں کو شرمسار ہونا چاہیے. مانیکا صاحب ہوں, ان کے وکلا ہوں, ان کی لیگل ٹیم ہو جو اتنے گندے گھٹیا کیس کو پرسیو کر رہے ہیں, میرا خیال ہے ان سب کو جو ہے وہ اس کے اوپر شرمسار ہونا چاہیے. لیکن انفارچونیٹ بات وہی ہے کہ شرم نہیں آتی, کسی کو بھی نہیں آتی. بٹ اینی وے, تھوڑا سا بیک گراؤنڈ, 3 فروری کو جو ہے وہ ڈیسیجن آیا, اور ڈیسیجن کے بعد جب اپیل کی گئی اس ڈیسیجن کے خلاف, تو ایک فیصلے کے خلاف جب آپ اپیل کرتے ہیں تو اپیل اور فیصلے کی فائنل اپیل کے اوپر جو فائنل ہیئرنگ یا ڈیسیجن آتا ہے تب تک کے لیے ایک لیگل آپشن یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ جو سزا سنائی گئی ہے اس کی معطلی کے لیے جو ہے وہ عدالت میں درخواست دائر کرتے ہیں کہ آپ کو ایک انٹرم ریلیف مل جائے جب تک اپیل کے اوپر بھی سزا نہیں سنا دی جاتی. تو یہ جو کیس تھا وہ اس انٹرم ریلیف کے لیے تھا کہ ابھی انٹرم پیریڈ کے اندر جب تک اپیل فائنلائز نہیں ہو جاتی, جو کہ اپیل آلریڈی 2 جولائی کو سماعت کے لیے مقرر ہے. اس کیس کا جو نتیجہ ہے اس کو آلریڈی ہائی کورٹ میں بھی چیلنج کیا ہوا ہے, 13 جولائی کو وہاں پر بھی مقرر ہے, لیکن یہاں پر اپیل کے لیے مقرر ہے. اور اپیل سے پہلے یہ فیصلہ متوقع تھا کہ شاید ان کو فی الحال سزا معطلی کی صورت میں کسی قسم کا ریلیف مل جائے گا, جو کہ جج صاحب نے دینے سے انکار کیا ہے. اور جو تحریری فیصلہ ہے اس کے اندر بس اتنا ہی کہا گیا ہے کہ ہم ٹیکنیکلٹی پہ نہیں بات کریں گے, لیکن کوئی ایسا گراؤنڈ یا ایسا جواز نہیں ہے جس کی بنیاد کے اوپر یہ جو انٹرم ریلیف ہے یہ ہم خان صاحب کو یا ان کے ایریا کو پرووائڈ کر سکیں. انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی کا عورت ہونا اس بات کے لیے کافی نہیں ہے, ضروری نہیں ہے کہ ان کو کسی قسم کی سہولت جو ہے وہ پرووائڈ کی جائے. تو میرا خیال ہے کہ بشرا بی بی کی عورت ہونا تو شاید اس سسٹم کے اندر اب یہ بات ہو گئی کہ اس لیے بھی ضروری نہیں ہے کہ ان کی جو ایک بنیادی ان کے حقوق ہیں آپ ان کو بھی پروٹیکٹ کریں, آپ ان کی سینکٹیٹی کو بھی وائلیٹ نہ کریں, آپ ان کے بارے میں گھٹیا گفتگو نہ کریں, کیونکہ ہمارے اپنے گھروں کی خواتین جو ہوتی ہیں وہ عزت ہوتی ہیں, لیکن کسی اور کی گھر کی خاتون ہو اور وہ بھی کسی پولیٹیکل فگر کی, تو میرا خیال ہے کہ ہمارے ملک میں ہمیشہ یہ انفارچونیٹ بات رہی ہے. مریم نواز صاحبہ کے لیے بھی جب اس طرح کی باتیں کی جاتی تھیں یا کوئی اس طرح کے غلط کامنٹس کیے جاتے تھے, ہم تب بھی اس کی اسی طرح مذمت کرتے تھے. شیریں مزاری صاحبہ کو جب پارلیمنٹ میں کچھ کہہ کے بلایا گیا حکومت کے اس وقت کے لوگوں کی طرف سے, اپوزیشن کے لوگوں کی طرف سے, ہم نے تب بھی مذمت کی. ہم جب کسی اور پولیٹیکل فیملی کی خاتون کو بیچ میں ڈریگ کیا جاتا ہے ہم تو ہر دفعہ مذمت کرتے ہیں, اور بالکل اسی بیسک اصول کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ ہم اب بھی مذمت کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے اس معاملے کے اوپر. لیکن اینی وے, پاکستان تحریک انصاف کی وہ خواتین جو کہ ریگولرلی ان کیسز کی سماعت کے اندر جا رہی تھیں, وہ بہت پہلے سے ہی بات کہہ رہی تھی کہ یہاں سے کوئی ریلیف نہیں ملے گا, جو کہ ہم نے دیکھا کہ وہ. اب لیٹس سی کہ پاکستان تحریک انصاف کا اگلے لاہے عمل کیا ہوگا. پاکستان تحریک انصاف کے پاس 2 آپشنز ہیں. ایک تو یہ کہ جو انٹرم ریلیف نہیں پرووائڈ کیا گیا اس کے اوپر اپیل کے لیے بھی یہ کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ جا سکتے ہیں, اور ایک ان کا معاملہ چلے گا اسی کورٹ کے اندر دوبارہ, اسی کورٹ کے اپنے فیصلے کے خلاف, جو کہ سول کورٹ کے فیصلے کے خلاف, جو کہ 3 فروری کو دیا گیا تھا. سو لیٹس سی کہ اس دونوں معاملات جو کہاں جاتے ہیں, کیونکہ ابھی آئی تھنک کہ وہ پی ٹی آئی اسٹل انڈیسائسو اباؤٹ اٹ کہ ہمیں کیا انٹرم ریلیف کے پیچھے جو ہے ایفرٹ کرنی چاہیے, یا ہم پھر اب 2 جولائی سے پورا کیس ہی ختم کرنے کے لیے جو ایک لیگل بیٹل کا آغاز کریں اور پھر اس کے اوپر فوکس کریں. آخر میں تھوڑا سا ریزرو سیٹس کا جو معاملہ ہے اس پہ بات کر لیتے ہیں. ریزرو سیٹس کا کیس ایکسپیکٹ کیا جا رہا تک ختم ہو جائے گا, ابھی بھی چل رہا ہے. مکالمہ دلچسپ بھی ہے, افسوسناک بھی ہے, کیونکہ کچھ اس طرح کے رانگس کی طرف پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے, ان کو آئیڈینٹیفائی کر رہا ہے کہ جن کو سن کر افسوس ہوتا ہے کہ ہم نے اس ملک کا پورا الیکٹورل پروسیس جو ہے متنازع بنا دیا. اور اب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بینچ کا جو فیصلہ تھا سپریم کورٹ کے پاکستان تحریک انصاف کے نشان کو لے کر اور اس پورے معاملے کو لے کر, وہ اس معاملے کی الیکشن کمیشن نے تشریح غلط کی ہے. اور بلکہ جیسے اطہر بن اللہ نے کہا کہ یہ تو ہمارا فیصلہ ہی نہیں تھا, آپ لوگوں نے اس کی تشریح غلط کی. اور جب تھوڑا آرگیو کیا ان کے وکیل نے تو انہوں نے کہا کہ جس بینچ نے فیصلہ دیا تھا وہ بینچ یہاں بیٹھا آپ کو خود بتا رہا ہے کہ یہ فیصلہ آپ نے ہمارا ٹھیک سے نہیں انٹرپریٹ کیا, یہ غلط انٹرپریٹ ہوا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ بھی اب جس عائشہ ملک نے بھی مختلف پوائنٹس جگہوں کے اوپر بہت استفسار کیا, کیونکہ آئی ریلی وڈ سے کہ الیکشن کمیشن کے وکیل کا رویہ بہت غلط تھا بات کرتے ہوئے آنریبل جج کے ساتھ. لیکن انہوں نے کہا کہ کیا ہر سیاسی جماعت کو الیکشن لڑنے سے پہلے ان کا جو منشور ہوتا ہے الیکشن کا اس کو سامنے رکھ کے آپ وہ جو ہے نشان اور وہ جو مخصوص نشستیں اور یہ سارے معاملے جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں اور تو کسی کا نہیں دیکھتے, تو پھر وائے پاکستان تحریک انصاف. پھر یہ بھی آنریبل ججز کی طرف سے کہا گیا کہ جو کینڈیڈیٹ ہے وہ الیکشن لڑتا ہے, پارٹی الیکشن نہیں لڑتی. کینڈیڈیٹ اور پارٹی کا آپس میں ایک اگریمنٹ ہوتا ہے کہ کینڈیڈیٹ پارٹی کے ساتھ اپنے آپ کو افیلیٹ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. تو ایک کینڈیڈیٹ کا جو ہے وہ یہ بنیادی حق ہے کہ اس کو نشان الاٹ کیا جائے جب وہ الیکشن لڑنا چاہتا ہے. پہلے تو نشان ہی الاٹ کیا گیا, پھر اس کو الیکشن کمیشن نے ہمارے فیصلے کو بنیاد بنا کر خود سے ہی آزاد
जो है वो डिक्लेयर कर दिया, फिर वो आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ के आया, और जब उसने कहा कि अब उसने किसी और पार्टी को ज्वाइन करना है तो उन्होंने कहा ये कैसे, आपने उसके जवाब में भी कहा कि ये कैसे हो सकता है, तो ये तो फिर पूरा मामला क्या है। सो आई थिंक ये मामला वही है जो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने 1-2 दिन पहले कहा था कि किसी भी और इशू को सुनने से पहले जो कोर ऑफ द इशू है हमें उसको सुनकर उस पर बात करनी चाहिए, जो कि कहा जा रहा है कि क्या इलेक्शन में धांधली हुई है या नहीं हुई है, क्या इलेक्शन कंट्रोवर्शियल था कि नहीं था, क्योंकि ये सारा मसला जो है ये तो वहीं से स्टेम करता है, और ये किसी भी मुल्क में रहने वाले लोगों के बुनियादी इंसानी हुकूक का हिस्सा शुमार होता है कि जो हक राय दी है क्या वो उनको दिया गया या नहीं दिया गया। तो हमें वहाँ से शायद इस पूरे मसले का आगाज़ करने की ज़रूरत है। और रिजर्व सीट्स के अंदर जो रिमार्क्स आ रहे हैं इस केस के अंदर, उससे तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो रियासत इत्तेहाद काउंसिल जो है वो पुरुमीद होनी चाहिए, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि शायद ये मामला इनके फेवर में सेटल हो सकता है, और अगर ऐसा हो गया तो बड़ा डिट्रीमेंटल होगा सिटिंग गवर्नमेंट के लिए, क्योंकि जो उनके हिस्से की मखसूस नशिस्तें यहाँ इत्तेहादी जमातों में बांटी गई, उनकी बुनियाद के ऊपर 2/3 मेजॉरिटी का क्लेम है मौजूदा हुकूमत के पास, और 2/3 मेजॉरिटी का मतलब ये है कि किसी किस्म की भी आइनी तरमीम करने के लिए भी हुकूमत आज़ाद है। तो हुकूमत तो खैर कहीं नहीं जाएगी अगर रिजर्व सीट्स मिल भी जाती हैं वापस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को, लेकिन वो जो बैलेंस है, वो जो पावर है 2/3 अक्सरियत की, वो हुकूमत से छिन जाएगी इस पूरी सिचुएशन के बाद। आज के इस ब्लॉग से बस यही कुछ, मुझे इजाज़त दीजिए। आप हमारा कंटेंट पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे कंटेंट को लाइक और शेयर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।